नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम बात करेंगे तारीख़ इंसानी की, उस अजीम औरत की जो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मुतहरा थी, सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालिदा, जिन्हें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जद्दा होने का एजाज़ हासिल है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सैयदा हाजरा को अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से नवाजा था। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बुढ़ापे की औलाद थे। दोनों के दरमियान ये ताल्लुक़ कैसे कायम हुआ, सैयदा हाजरा कैसे उनकी ज़ौजा बनी, तारीख़ के औराक़ हमें उनके बारे में बहुत कुछ बताते हैं। सैयदा हाजरा सैयदा सारा की बांदी थी। हमने सैयदा सारा के हवाले से देखा कि मिस्र के बादशाह ने उन्हें ये लौंडी अता की थी, और सैयदा सारा के साथ जब उन्हें रहने का इत्तेफाक हुआ, उन्होंने जो खूबियाँ उनके अंदर देखी तो उन्हें अपनी मालिका से बहुत मोहब्बत हो गई। अपनी मालिका में उन्होंने हर तरह से खैर का पहलू देखा। वो देखती थी कि सैयदा सारा अपने हाथ बांधे खास समत में रुख किए खड़ी रहती हैं, यानी जब वो खड़ी होती हैं, मुनाजात करती हैं, वो अपने रब को एलानिया भी चुपके भी पुकारती हैं। एक रोज़ हज़रत हाजरा कमरे में दाखिल हुई। उन्होंने देखा कि सैयदा सारा नमाज पढ़ रही हैं और उन्हें एक ऐसा कलाम पढ़ते हुए सुना जिसको वो समझती नहीं थी, मगर सैयदा हाजरा ने महसूस किया कि नूर की किरणें उनके दिल का हिसार किए हुए हैं। ऐसे महसूस हुआ दिल काबू में आ गया है, लेकिन कैफियत ऐसी है जो इत्मीनान वाली है। सैयदा सारा ने महसूस किया नूर की किरणें उनके दिल पर उतर रही हैं। उन्होंने महसूस किया कि इत्मीनान और चैन उनके दिल में जगह बना रहा है। सैयदा हाजरा ने बेहद अदब व एहतराम के साथ शर्माते हुए अपनी मालिका से पूछा कि वो कौन सा आका है, कौन सा माबूद है जिसकी आप इबादत करती हैं। सैयदा हाजरा ज़हीन थी, साफ शफाफ दिल की मालिक थी और बेहद शर्म व हया वाली खातून थी। सैयदा सारा समझ गई कि हाजरा हकीकत की तलाश में है, और हकीकत की तलाश में जो शख्स होता है उसकी कैफियत बहुत अजीब होती है। सैयदा सारा ने महसूस कर लिया कि अल्लाह के नूर को तलाश करना चाहती हैं, और वो चाहती हैं कि उनका दिल अपने खालिक से जा जुड़े। सैयदा सारा इबादत गुजार थीं। उन्होंने इबादत गुजारी और अपने नूर यकीन को काम में लाते हुए सैयदा हाजरा से कहा कि ए पाकीज़ा दोशीज़ा, हम अल्लाह की इबादत करते हैं जिसके सिवा कोई माबूद हकीकी नहीं है। वो आसमान और ज़मीन का खालिक है, वो हमारा रब है, वो पैदा करने वाला, वो परवरिश करने वाला, वो निगहदाश्त करने वाला, वही हमें अता करता है रिज़्क़ भी, औलाद भी,
नेमतें भी, वही हर चीज़ का खालिक है, वही जिंदा करता है, वही मौत देता है, वही हर चीज़ पर कादिर है। सईदा सारा ये कहकर थोड़ी देर के लिए खामोश हो गई और सईदा हाजरा इंतज़ार करने लगीं, क्योंकि जो कुछ सईदा सारा ने कहा था हर्फ हर्फ उनके दिल पर नक्श हो गया था। फिर सईदा सारा कहने लगी, बिलाशुबा वो हकीकी माबूद है, हम उसकी इबादत करते हैं, वही अव्वल है, उससे पहले कोई न था, वही सबसे आखिर में होगा, उसके बाद में कोई ना होगा, वही जाहिर है, वही बातिन है, और वो हर चीज़ को पूरी तरह जानने वाला, उसे हर चीज़ की खबर है, कुछ भी उससे छुपा हुआ नहीं। फिर वो सईदा हाजरा के दिल में ईमान और यकीन के बीज बोने लगी। वो अल्लाह के अस्माओ सिफात की बात कर रही थी, वो अल्लाह ताला की ज़ात की पहचान करवा रही थी। दुनिया का सबसे बड़ा काम, सबसे बड़ा इल्म था जो वो सईदा हाजरा को दे रही थी। दो पाकबाज ख़वातीन पर अल्लाह की रहमत की फुहार बरस रही थी। ये ईमानी इशारात थे जो सईदा सारा हज़रत हाजरा को कर रही थी। सईदा सारा ने सईदा हाजरा को ये बात सिखाई थी कि वो अल्लाह फरिश्तों में से, रसूलों में से खुशखबरी देने वाले चुनता है। वो ऐसे अफराद को चुनता है जो लोगों को उनके अंजाम से बाखबर कर सकें, उन्हें बुरे अंजाम से डराने वाले। वही है जो तालीम देने वाले रसूलों का इंतखाब करता है। और उन्होंने ये भी सईदा हाजरा को सिखाया कि किस तरह इंसान को अपनी ज़िंदगी में अपने पैदा करने वाले की तरफ रुख करना है। सईदा सारा ने महसूस कर लिया कि सईदा हाजरा खूब तवज्जो से सुनती हैं, समझती हैं, जो लफ्ज़ ज़ुबान से निकलता है वो उनके दिल पर नक्श हो जाता है। और सईदा सारा ने ये महसूस किया तो दूसरी तरफ सईदा हाजरा ने ये महसूस किया कि उनके दिल पर नूरानी हवा और नूरानी झोंके हैं जो उनके दिल को छू रहे हैं। उन्होंने ये महसूस किया कि वो भलाई के सरचश्मों के करीब पहुंच चुकी हैं। वो ईमान की हरारत महसूस करने लगी और अपने खालिक की अज़मत को जानने लगी। यह है वो चीज़ जो कोई इंसान किसी इंसान को दे सकता है, सबसे बड़ा तोहफा। और सईदा सारा ने कैसे सईदा हाजरा को अपने रब से जोड़ दिया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर में सईदा हाजरा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हर बात को गौर से सुनने लगी और वो हकीकत पर मबनी बहुत दिलकश बातें करते थे, ऐसी बातें जो दिलों में उतर जाएं, खुशगवार अंदाज और दिल में उतरने वाली बात। उन्होंने महसूस किया कि उनका दिल अल्लाह के नूर से जगमगाने लगा है। हज़रत हाजरा बहुत जल्द सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आईं। उन्होंने इस बात का इकरार किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही सबका रब है। हज़रत हाजरा ने ईमान लाने के बाद हर चीज़ को छोड़ दिया। वो अल्लाह पर दिल से यकीन करने वालों में हो गई। उनका दिल इज्जत से और सच्चे नूर से, रोशनी से भर गया। सईदा हाजरा खुश थीं कि अल्लाह ताला ने उनकी हिदायत का इरादा कर लिया, उन्हें इबादत की तरफ हिदायत दी और सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दी। वही सच्चा ज़ाब्ता हयात है और ये वही तरीक़ा ज़िंदगी है जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मज़हब है। ईमान की नेमत हासिल हुई तो मुसलसल अल्लाह का शुक्र अदा करती थी। वो रब जिसने बुतों की इबादत से बचा लिया था,
انہیں اپنا پچھلا دور یاد آیا جب وہ مصر میں تھیں اور کس طرح سے ابراہیم علیہ السلام ان کے لیے نجات کا ذریعہ بن گئے تھے، اور اللہ کی رحمت سے کس طرح وہ کفر اور شرک کے جہان سے نکل کر رب کی روشنی میں آ گئی تھیں۔ مگر ان کے ذہن میں یہ بات کبھی نہیں آئی تھی کہ آئندہ آنے والے وقت میں وہ ایمانی قافلے کی سالار خواتین میں ہوں گی، وہ ایسی خواتین کی سرپرست اور سربراہ ہوں گی جو اللہ کے نور کی طرف آنا چاہیں گی۔ انہیں یہ علم نہیں تھا کہ وہ شہرت پانے والی معزز خواتین میں ہوں گی، اور وہ یہ بھی نہیں جانتی تھیں کہ ان کے اندر اللہ نے کیسی برکت پیدا کر دی۔ نہ وہ یہ جانتی تھیں کہ مستقبل میں ایک پیغمبر کی بیوی بن جائیں گی، مگر اللہ سبحانہ و تعالی جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ وہی غیب کو جانتا ہے، غیب کی باتوں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ وہ ذرے کو آفتاب بنا دیتا، وہ کیسے عزت کے اعلیٰ ترین مقام تک پہنچا دیتا ہے۔ جو اس کی طرف جانا چاہے ہر ایک کو وہ سچا راستہ دکھا دیتا ہے۔ سیدہ ہاجرہ کی زندگی میں ہمارے لیے پیغام ہے، رب کی عظمت، رب کی ذات کا تعلق یہی قیمتی متاع ہے، علم کے بغیر نصیب نہیں ہوتا۔ جیسے سیدہ ہاجرہ نے رب کے اسماء و صفات کو جانا، جیسے انہوں نے رب کی توحید سیکھی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم پر بھی اسی طرح سے رحمت نازل فرمائے، اور اسی طرح سے ہمیں اپنی عظمتوں کا، اپنی قدرتوں کا علم عطا فرمائے۔ وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم۔ سیدہ ہاجرہ کی زندگی کا بہت اہم پہلو ان کا توکل ہے۔ جناب ابراہیم علیہ السلام اپنے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ کفر اور شرک کی سرزمین سے ہجرت کے لیے رخت سفر باندھنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے شام کی ارض مبارک کو ہجرت گاہ بنایا۔ ایک دفعہ انہوں نے پیغام توحید کے ساتھ مصر میں پڑاؤ کیا، اور ہم سیدہ سارہ کے حوالے سے دیکھ چکے کہ کس طرح سے دونوں ایک مصیبت میں مبتلا ہوئے تھے۔ پھر بادشاہ مصر نے سیدہ سارہ کو سیدہ ہاجرہ عطا کی تھی لونڈی کے طور پر، جن کا نام ہاجرہ تھا، مصر سے ان کا تعلق تھا، وہی جناب اسماعیل کی والدہ اور عدنانیوں کی جدہ ہیں۔ سیدہ سارہ نے اپنی یہ باندی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہبہ کر دی تھی، اور سیدہ ہاجرہ نے اسماعیل علیہ السلام کو جنم دیا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور بچہ تھوڑا بڑا ہو گیا، پھر وہی گھر تھا، مقام وہی تھا، لیکن اللہ کی تقدیر کے پورا ہونے کا وقت آ گیا، کیونکہ رب تعالیٰ نے لوح محفوظ میں لکھ رکھا تھا اس مقام کو جہاں اللہ کا گھر تعمیر ہونا تھا، جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنم لینا تھا، اور جس نے اس مقام کی، اس شہر کی بنیاد رکھنی تھی، وہ بھی اس علاقے سے بہت دور تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا، اور اللہ کے حکم کے تحت وہ سیدہ ہاجرہ اور سیدنا اسماعیل کو لے کر بے آب و گیاہ وادی کی طرف ہجرت کر گئے۔ جب وہ مکہ کی سرزمین میں پہنچے، ننھے بچے اور اپنی بیوی کو چھوڑ کر واپس پلٹنے لگے، تو سیدنا ہاجرہ نے ابراہیم علیہ السلام سے سوال کیا، کس کے حکم سے ہمیں یہاں چھوڑے جا رہے ہو؟ اور سیدنا ابراہیم خاموش تھے۔ پھر انہوں نے سوال کیا
کیا اللہ کے حکم سے ہمیں یہاں چھوڑے جا رہے ہو؟ ایک پانی کی مشک، تھوڑی سی کھجوریں، بے آب و گیا وادی جہاں پانی کا قطرہ تک نہیں تھا، نہ کوئی پرندہ تھا، نہ کوئی زیرو، نہ کوئی جانور، ہو کا عالم، سناٹے، اور سیدہ ہاجرہ اور سیدنا اسماعیل، وہ رب جو چاہے کر سکتا ہے۔ یہ ان کے لیے امتحان بھی تھا اور ان کا اعزاز بھی تھا۔ یقیناً رب کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ سیدنا ابراہیم سے جس وقت سیدہ ہاجرہ نے یہ سوال کیا، انہوں نے جواب نہیں دیا، تو سیدہ ہاجرہ نے یہ سوال کیا، کیا اللہ کے حکم سے چھوڑے جا رہے ہیں؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ ہاں۔ اس پر اس خاتون نے، ان پر اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں، انہوں نے جواب دیا، لا یضیعن اللہ ابدا، اللہ ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ کیونکہ وہ اپنے رب پر یقین رکھتی تھی، اس کی عظمتوں سے شناسہ تھی، اس سے محبت کرتی تھی، اس کو یاد کرتی تھی، اس کی عبادت کرتی تھی۔ ان کے دل میں سچے ایمان نے گھر کر لیا تھا، ان کا اپنے رب پر یقین تھا، وہ اپنے رب پر توکل کرنے والی تھی۔ اتنا اعتماد جو سیدہ ہاجرہ کو تھا، کیا کوئی خاتون ایسے اپنے رب پر اعتماد کر سکتی ہے؟ یقیناً چانس تو ہر ایک کے پاس موجود ہے، لیکن تاریخ میں ایسا یقین، ایسا توکل کسی دوسری عورت کے اندر ہمیں نہیں ملتا۔ سیدنا ہاجرہ کو بے آب و گیا وادی میں، خطرناک علاقے میں چھوڑ دیا جاتا ہے، اس اعتبار سے کہ دور دور تک کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ ایک لمحے کے لیے اپنے آپ کو اس بے آب و گیا وادی میں محسوس کر کے دیکھیے، جہاں اپنی ہی آواز پلٹ کر سنائی نہیں دیتی، جہاں کوئی ایسا نہیں جس سے کلام کیا جا سکے، کوئی ایسی چیز نہیں جس کو کھایا جا سکے، جہاں پینے کے لیے پانی میسر نہیں، اور جہاں ننھے بچے کے ساتھ شوہر چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ کیا چیز تھی جس نے سیدہ ہاجرہ کو اس مقام پر سکون سے ٹھہرایا؟ وہ اللہ کی ذات پر اعتماد تھا، وہ ان کا یقین، وہ ان کا توکل تھا۔ کیا کوئی عورت اس مقام تک پہنچ سکتی ہے کہ اللہ ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا؟ یہ ہے وہ ایمان جس کی ہمیں ضرورت ہے، اور یہ ہے وہ توکل جو زندہ ایمانی عقیدے کا شاندار نتیجہ ہوا کرتا ہے، اور جس ایمان کا نتیجہ اس جیسا توکل نہیں، وہ ایمان انتہائی ناقص اور کم ہے۔ وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم۔ حضرت ہاجرہ کی زندگی میں ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہمیں ایمان کامل تلاش کرنا چاہیے، شفقت اور محبت کے ساتھ توکل بھی اسی زندہ ایمان کا نتیجہ ہوا کرتا ہے۔ سیدہ ہاجرہ وادی امین میں اسی طرح سے دن رات بتا رہی تھی۔ ہمارا ان کے ساتھ کتنا گہرا رشتہ ہے۔ وہ سیدنا اسماعیل کی والدہ، سیدنا ابراہیم کی زوجہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدہ ہے۔ سچی روایات بتاتی ہیں کہ سیدہ ہاجرہ کے مشکیزے کا پانی ختم ہو گیا، انہیں پیاس محسوس ہوئی، ادھر ادھر پانی تلاش کیا
تھک ہار کر بیٹھ گئیں۔ بچے کی پیاس